अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल जीके गाइड। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। आज की कहानी है बाप बेटे का ये रिश्ता इतना ही पुराना है जितना ये दुनिया और उनकी दोस्ती में अजब बेतकल्लुफ़ी होती है। ये बात तो बारह सुनी थी कि तारीख़ अपने आप को दोहराती है। ताहम उमर साहब को अमली तौर पर उसका तजुर्बा उस वक्त हुआ जब वो अपने शहर के थाना रोड पर वाक़े बाज़ार पहुँचे। नन्हा हुसैन भी उनकी उंगली थामे हमरा था। वो कदम कदम पर कूद कूद कर अबू के हाथ की उंगलियों को अपने दोनों हाथों से खींचता और रोक लेता। खिलौनों के दुकानों से कभी ट्रैक्टर ट्रेलर, कभी कार तो कभी गाय भैंस और जंगली जानवर लेने की ज़िद करता। अबू जान बेटे की तमाम तर छोटी छोटी फरमाइशों को बड़ा फरादखली से पूरा कर रहे थे। अचानक उनको कुछ याद आया और वो ज़ेर लब ही मुस्कराने लगे। वो तख़ील में 30 साल पीछे चले गए थे। वो खिलौनों की उन दुकानों पर खड़े एक खुशगवार हैरत के एहसास में मुब्तला थे। वो तख़ील की दुनिया से उस वक्त बाहर आए जब हुसैन ने पूछा, अबू जान आपके मुस्कुराने और चेहरे पर गैर मामूली खुशी की वजह क्या है? आज शाम के खाने के बाद बताऊंगा, तुम मुझे ज़रूर याद दिलाना। अबू जी ने जवाब दिया। हुसैन ने भी याद दहानी का वादा कर लिया। खिलौने खरीदने से फराद पाकर दोनों बाप बेटा घर का राशन खरीदने किराना स्टोर में पहुंचे। उमर साहब को अचानक एक बार फिर से कुछ खुशगवार सा एहसास हुआ और वो मुस्कराए तो हुसैन ने पूछा, अबू जान अब क्या बात है? अबू जी ने हुसैन को प्यार किया और बताया, यह भी उस बात का तसल्सल है जो रात को आपको बताने है। खुश्क राशन लेकर बाप बेटा फल और सब्ज़ी लेने के लिए मुतल्लिका दुकान पर पहुँचे। उमर साहब ने दुकानदार को सलाम किया, उसकी तरफ देखा, फिर हुसैन की तरफ देखा और उनके होंठों पर वही मुस्कुराहट बखर गई जो 2 दफ़ा पहले भी हुसैन को देख चुका था। अब की बार हुसैन का तजस्सुस और बेकरारी बढ़ गई। उसने कहा, अबू जान क्या ये भी उसी वाक़े का तसल्सल है जो रात को सुनाएंगे? उमर साहब ने प्यार भरी निगाहों से हुसैन को देखा, उसकी ज़ानत की बेसाख्त दाद दी और बोले, जी बेटा जी, ये मुस्कुराहट और खुशगवारी भी उसी चीज़ का हुसैन तसल्सल है। अब तो ये हुसैन की बेकरारी बाम उरूज पर पहुंच चुकी थी। वो जानना चाहता था कि आखिर माजरा क्या है। ख़रीदारी मुकम्मल करने के बाद दोनों बाप बेटा घर आ गए। दोनों बाप बेटे घर आ गए। उमर साहब आराम के गर्ज से अपने कमरे में चले गए। हुसैन नए खिलौनों के साथ खेलने में मशगूल हो गया। ताहम बाज़ार में पेश आने वाला वाक़या और अबू जान का वादा बिल्कुल नहीं भूला। शाम के खाने के बाद अबू जान इशा की नमाज के लिए मस्जिद चले गए। वापसी पर नन्हा हुसैन अपनी अम्मी जान के हमरा उनका मुंतज़िर था। उसकी अम्मी भी उस अजब और खुशगवार किस्से को सुनने के लिए बेताब थी। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई और उमर साहब कहने लगे, बेटा ये आज मैं और आप बाज़ार पहुँचे और उसके बाद जो हमारे ख़रीदारी और घूमने फिरने की तरबियत रही वो बिल्कुल इसी 30 साल पुरानी एक बाप और बेटे की तरफ से की गई ख़रीदारी का पर तो थी।
گویا تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی تھی۔ باقی سب کچھ یکساں تھا، بس کردار تبدیل ہوئے تھے۔ اس واقعے میں جو لڑکا بیٹا تھا، آج وہ باپ کا کردار میں تھا، اور ایک کردار جو نیا شامل ہوا تھا، بیٹا۔ اور جانتے ہو وہ کون تھا؟ حسین، جو بہت ذہین اور حاضر دماغ بچہ تھا، فوراً معاملے کی تہہ تک پہنچ گیا۔ بولا، جی بالکل ابو حضور، آج سے 30 سال قبل آپ بیٹے کے کردار میں تھے اور دادا حضور مرحوم باپ کے کردار میں، اور آج والے واقعے کا نیا کردار میں تھا۔ عمر صاحب نے بے ساختہ حسین کی ذہانت کی داد دی اور کہا، بالکل اسی طرح میں اپنے ابو حضور کا ہاتھ تھامنے کھلونوں کی دکانوں کے سامنے سے گزرتا تھا تو بالکل تمہاری طرح ان کی انگلیاں کھینچ کر روک لیتا تھا اور کھلونے لینے کی ضد کرتا تھا۔ وہ بھی مجھے ایسے ہی کھلونے لے کر دیتے تھے جیسے آج میں نے تمہیں لے کر دیے ہیں۔ حسین کا تجسس ابھی پوری طرح ختم نہیں ہوا تھا۔ اس نے فوراً اگلا سوال کر دیا، اور جو کریانہ اسٹور پر آپ کو ایک خوشگوار احساس ہوا تھا، اس کی کیا وجہ تھی؟ ابو جی بولے، معاملہ یہاں بھی یکساں تھا، بس کرداروں میں تبدیلی آ چکی تھی۔ اس وقت کریانہ اسٹور ابو حضور کی دوست اللہ داد مرحوم چلایا کرتے تھے، اور آج ان کا بیٹا سلیم چلاتا ہے۔ آج دکاندار کی جگہ اس کے بیٹے نے لے لی تھی، اور گاہک کی جگہ بھی اس وقت کے گاہک کا بیٹا کھڑا تھا۔ جب ہم سبزی اور پھل کی دکان پر پہنچے تو معاملہ وہاں بھی یکساں تھا، بس کرداروں کی جگہ ان کے بیٹوں نے لے لی۔ یہی تمام واقعات 30 برس پرانے واقعات کے عکس تھے۔ میں تاریخ کے اس عجب اور حسین اتفاق پر خوش بھی ہوا تھا اور حیران بھی۔ عمر صاحب کی گفتگو سن کر حسین کی امی کہنے لگی، واقعی باپ بیٹے کا یہ رشتہ اتنا ہی پرانا ہے جتنے یہ دنیا اور ان کی دوستی میں عجب بے تکلفی ہوتی ہے۔ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ تاریخ کے اس حسین سلسلے کا حصہ بنے ہیں۔ ہر بیٹا اپنے باپ کا پر تو ہوتا ہے۔ تاریخ کے یہ اتفاقی موڑ خوش قسمت لوگوں کی زندگی میں آتے ہیں۔ ان کی یہ خوبصورت باتیں سنتے ہوئے سب کی آنکھوں میں خوش اور تشکر کے آنسو تھے۔ عمر صاحب اور حسین کی امی نے بیٹے کے بہتر مستقبل کے لیے دعا کی اور اسے خوب پیار کیا۔ حسین نے قدرت کا شکر ادا کیا کہ اس نے اسی قدر شفیق والدین کی نعمت سے سرفراز کیا۔ اس نے امی ابو سے وعدہ کیا کہ وہ ہمیشہ ان کی توقعات پر پورا اترے گا۔ اگر کہانی اچھی لگی تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا، کمنٹ کرنا۔ تھینک یو۔